बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरा नाम सैयद निसार काज़मी, डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी, फोकल पर्सन सोशल मोबिलाइज़र दामा सईदा। मैं अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ। आज हम यहाँ पे हज़रत मौलाना कारी महबूब सुबहानी नाज़िम आला जामिया रिजविया गुलजार मदीना दामा सईदा, हम इनके पास आए हैं बहबूदे आबादी वालों की तरफ से, और हम इनसे माँ बच्चे की सेहत के बारे में कुरान और हदीस के मुताबिक, ये हमें कुरान और हदीस की रोशनी में उस पर हमें जो है मुफसल एक बात जो है वो हमें समझाने की कोशिश करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं मशकूर हूँ क़िबला सैयद निसार हुसैन शाह साहब का कि वो अपने महकमे की तरफ से यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं और कुरान और सुन्ना की रोशनी में वो एक मौक़िफ़ जानना चाहते हैं कि एक माँ और बच्चे के जो ताल्लुक़ है और जो उनकी सेहत है उसके हवाले से। तो सबसे पहले जो मैं बात अर्ज़ करना चाहूँगा वो ये है कि हमारे पास जो हमारे ऊपर अल्लाह का करम है वो हमें जो दीन दिया गया है वो दीन इस्लाम है, और ये बात हमारे लिए काबिल फ़ख्र है कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब है कि जिसको हम दीन फितरत कहते हैं। ये गैर फितरी मज़हब नहीं है, ये जो है फितरत के तकाज़ों के मुताबिक ये मज़हब है, और ये इस्लाम को कबूल करने वाले इस्लाम के मानने वालों के लिए ये बहुत बड़े फ़ख्र की बात है। तो जहाँ तक फितरत की बात है तो उसमें ये बात है कि जितने भी इस रूए ज़मीन पर मखलूक़ात अल्लाह करीम ने आबाद फरमाई हैं उनके मुतालिक एक बहुत बड़ा फितरत का बहुत बड़ा उसूल और वसी उसूल जो हमें कुरान पाक से मिलता है वो ये है, जो कि सूरह यासीन जो कुरान पाक का जिसको दिल भी कहा जाता है, कुरान पाक का 36वां सूरह है और उसकी आयत नंबर 36 है। तो उसमें अल्लाह करीम ने ये इरशाद फरमाया कि सुबहान अल्लज़ी खलकल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुम्बितुल अर्दु व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यालमून, कि वो ज़ात पाक है कि जिसने हर चीज़ को जोड़ा बनाया है, वो ज़मीन से उगने वाली चीज़ें हों, उनका ताल्लुक इंसान के बातिन के साथ हो, या खा वो चीज़ें हों कि जो अभी तक इंसान की नज़र से दूर हैं, जो उसकी नज़र से पोशीदा हैं, जो कुछ भी है वो एक जोड़े की सूरत में मौजूद है। यानी निज़ाम ज़ौजियत एक ऐसा जो है निज़ाम है जिसको अल्लाह करीम ने आलमगीर निज़ाम बनाया है, और इसको कुरान पाक में अपनी तौहीद की दलील के तौर पर रब्बुल आलमीन ने पेश फरमाया है। तो जहाँ तक ये मामला है जो है ज़ौजियत का, तो ये हर चीज़ में मौजूद है। जितने भी यहाँ पे जानवर रहते हैं, परिंदे रहते हैं, अशरातुल अर्ज रहते हैं, हर चीज़ में मौजूद है। तो लेकिन इंसान में भी ये चीज़ मौजूद है। जहाँ तक हम दूसरी चीज़ों को देखते हैं कि एक चिड़िया तक अगर हमें नज़र आती है तो वो जब बच्चे उनके पैदा होते हैं तो वो दो उनका जोड़ा होता है, एक चिड़िया होता है उसका एक घर के सरबराह होता है, वो दोनों दिन रात कोशिश करके जब तक कि वो बच्चे उनके इस काबिल ना हो जाएं कि वो अपने परों से उड़कर सफ़र कर सकें और अपनी खुराक खुद तलाश न कर सकें, उस वक्त तक वो दूसरी औलाद के बारे में सोचते भी नहीं हैं। तो उसी तरह दीगर भी मखलूक़ात हैं, कोई भी ऐसी मखलूक नहीं है, कोई भी ऐसी जानदार मखलूक हमें नज़र नहीं आती है कि जो अपने बच्चों को दूध देने वाली हो या खुराक खिलाने वाली हो कि वो किसी के हवाले कर दें उनको या उनका दूध बंद कर दें। तमाम जानदार हम देखते हैं जो बच्चों को दूध पिलाने वाले हैं वो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, वो जो माएँ होती हैं उनकी मादा होती हैं, अपने बच्चों को मुकम्मल दूध पिलाती हैं। तो जहाँ तक इंसान का मामला है ये अशरफुल मखलूकात है, ये सिर्फ आम जानदार नहीं है, ये अगर जो इंसान को अल्लाह करीम ने ज़मीन पर उतारा है तो सिर्फ इसलिए नहीं उतारा कि आम जानवरों की तरह इसने सिर्फ बच्चे
بچے پیدا کرنے ہیں اور ان کو بڑا کر کے ان کی شادیاں کر دیں، نہیں، انسان کو زمین پر زمین کا خلیفہ بنا کر جو ہے اتارا گیا ہے۔ اللہ کریم نے آدم کو اس لیے تخلیق فرمایا تھا کہ وہ زمین پر اللہ کا خلیفہ ہوگا، تو لہٰذا انسان کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ وہ بچے پیدا کرے، ان کی پرورش کرے اور اس کی بات ختم ہو جائے، نہیں، بلکہ جتنی بھی مخلوقات زمین پر رہتی ہیں ان تمام کی جو ہے پورے کا نظام کے عالم کو جو قائم رکھنے کے لیے یہ انسان جو ہے وہ خلیفہ ہے اللہ کریم کا۔ روز محشر صرف بچوں کے بارے میں نہیں بلکہ تمام مخلوقات کے بارے میں انسان سے سوال کیا جائے گا۔ یہ ایک صحت مند معاشرہ اور ایک پرامن معاشرہ بنانے کے لیے انسان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا جو ہے ذمہ داری کو پورا کرے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں جہاں پر بھی انسانیت بیدار ہے یا بیدار ہوئی ہے اور وہاں پر جو ہے تمام مخلوقات کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کے عمل کا، یہاں پر صرف خاندانی منصوبہ بندی کی بات نہیں ہونی چاہیے بلکہ انسان جو ہے بالعموم اور مسلمان بالخصوص اس کو اس بات کا پابند کیا گیا ہے کہ وہ پوری روئے زمین کی تمام مخلوقات، تاکہ زمین کا جو ہے نظام وہ خراب نہ ہونے پائے۔ اگر کہیں پر زمین کا نظام جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، امن خراب ہو چکا ہے، تو یہ ذمہ داری سب سے زیادہ مسلمان کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ جن اقوام میں تمام مخلوقات کا خیال رکھا جاتا ہے، یہ نہیں کہ صرف اپنے بچوں کا خیال کریں اور جو ہے دوسری چیزوں کی بچوں کا خیال نہیں کیا جاتا، جو ہے جانوروں کے بچوں کا خیال نہیں کیا جاتا، تو وہاں پر کبھی بھی جو ہے ایک مضبوط معاشرہ قائم نہیں ہو سکتا۔ جن جن جگہوں پر یہ مشاہدہ ہے کہ انسان بیدار ہیں، انہوں نے ہر چیز کا خیال رکھا ہے، اب حتیٰ کہ جانوروں کا بھی خیال رکھا ہے، حتیٰ کہ درختوں کا بھی خیال رکھا ہے، تو وہی قومیں جو ہیں وہ مضبوط معاشرہ قائم کرنے میں دنیا میں کامیاب ہوئی ہیں، خواہ ان کا تعلق کسی بھی مذہب کے ساتھ ہو۔ اس حد تک تو یہ ایک مسلمان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، لیکن اس سے بڑھ کے یہ تو ایک عمومی جو ہے اسلام چونکہ فطرت کا تقاضا کرتا ہے، لہٰذا تمام انسانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس زمین کے اوپر ایک بہترین معاشرہ قائم کرنے کے لیے کہ جس میں ایک انسان جو ہے بھرپور زندگی گزار سکے، پرامن زندگی گزار سکے، اور یہاں ہر جاندار بھی، ہر جانور بھی، ہر چرند پرند بھی یہاں پر جو ہے پرامن زندگی گزار سکیں اور ایک بہترین معاشرہ قائم ہو، ایک مثالی معاشرہ قائم ہو۔ یہ اسی وقت ہوگا کہ جب انسان جو ہے ایک سطحی قسم کے جو ہے نظریے سے نکل کر کہ جی میں نے بچے جو ہے پیدا کرنے ہیں اور صرف انہی کی پرورش کرنی ہے، ہرگز ایسا نہیں۔ انسان زمین پر اللہ کا خلیفہ ہے، پوری روئے زمین کے نظام کو قائم رکھنا یہ ایک انسان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کے لیے وہ زمین پہ نازل کیا گیا ہے، اور روز محشر صرف اپنے بچوں کے لیے نہیں بلکہ روئے زمین کے تمام عالم کے تمام چیزوں کے بارے میں انسان سے ضرور سوال کیا جائے گا۔ تو ہماری یہ جو ہے قرآن و پاک کی روشنی میں اور جو کچھ مشاہدہ ہے اسلام کا فطری مذہب ہونے کے ناطے سے، اس کی روشنی میں ہمارا موقف یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ صرف اپنی حد تک، اپنی ذات تک جو ہے محدود نہ رہے، بلکہ ایک مضبوط معاشرہ قائم کرنے کے لیے ایک ایسی منصوبہ بندی قائم کرے کہ جہاں پر ہر چیز جو ہے، ہر جاندار، ہر سانس لینے والا سکھ کا سانس لے سکے اور سکون کا سانس لے سکے۔ اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول فرمائے۔ تو یہ ماں دودھ پلاتی ہے بچوں کو، جی ٹھیک ہے، تو یہ دودھ کتنا مؤثر ہے ایک بچے کے لیے؟ دیکھیں قرآن پاک نے واضح طور پر یہ پیغام دے دیا ہے کہ ایک مسلمان ماں کی بالخصوص یہ ذمہ داری ہے جو قرآن پاک کے مخاطب ہیں، ویسے تو ہر انسان کی ہے لیکن بالخصوص جو مسلمان ماں ہے اس کی ذمہ داری یہ ضرور ہے کہ وہ کم از کم 2 سال تک بچے کو مکمل دودھ پلائے، اور کوئی بھی دنیا کی غذا ماں کے دودھ کے متبادل نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے میں نے مثال دی ہے کہ جتنے بھی جانور ہیں، جتنے بھی پرندے ہیں زمین پہ، آخر وہ بھی ایک جو ہے اس مخلوق زمین کا حصہ ہیں، اللہ کریم کی مخلوقات ہیں، کبھی بھی وہ کسی کے اوپر اپنی اولاد کو نہیں چھوڑتی ہیں، بلکہ ہر ماں پوری ذمہ داری کے ساتھ، چاہے اس کی جان کو خطرہ ہوتا ہے، وہ جنگل میں کسی شیر کے سامنے کھڑی ہے، لیکن اپنے بچے کو دودھ پلانے میں کبھی وہ کوتاہی نہیں کرتی ہے۔ تو ایک جنگل میں وہ جانور، ایک ماں جو جنگلی جانوروں، درندوں کا شکار ہونے کا جس کو خطرہ ہے، وہ اگر اپنی ذمہ داری کے ساتھ اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، تو ایک انسان کہ جو اشرف المخلوقات ہے، اگر ایک انسان کی ماں جو ہے وہ اس میں کوتاہی کرتی ہے اور اس کو مکمل دودھ نہیں پلاتی ہے،
तो वाकया ये है कि फिर मुसलमान तो बड़ी दूर की बात है, वह उसने इंसानियत के तकाज़े भी पूरे नहीं किए हैं। ये इंसानी भी तकाज़ा है, इखलाकी तकाज़ा है, और ये एक इंसान का बुनियादी हक है, सबसे पहला हक है। अगर इंसान को इस दुनिया में सबसे पहला हक ही उसका मुकम्मल उसको ना दिया जाए तो मैं नहीं समझता कि फिर क़यामत तक उसकी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक कोई भी हक उसको मुकम्मल मिल सकता है। इसलिए इस बात के ऊपर हर बंदे को ज़ोर देना चाहिए, हर घर में इस बात की तबलीग होनी चाहिए कि माँ के ऊपर ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चे को मुकम्मल ज़िम्मेदारी के साथ, अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए और उसको इबादत समझते हुए और खलूस के साथ अपने बच्चे को दूध पिलाए। इसलिए कि ये एक ऐसी ग़िज़ा है जो अल्लाह ने एक इंसान के लिए सबसे पहले उसको दुनिया में अता फरमाई है।